अस्सलाम वालेकुम। एमक्यूएम बिफर गई है, काफ लीग भी साथ साथ है, दोनों इत्तेहादी इमरान खान को परेशान कर रहे हैं। और एक ऐसे मौके पर कि जब मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास होना है और बहुत सारी कानून साजी होनी है, और ख़ास तौर पर इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से कानून साजी होनी है। बहुत पेचीदगियाँ इमरान खान साहब ने अपने इर्द गिर्द कर ली हैं, और एमक्यूएम को तो मौका ही चाहिए होता है। वो मौका एक ऐसे मौके पर उन्होंने दिया है कि जब मुश्तरका इजलास होने वाला है, इस मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट के इजलास के अंदर वोट चाहिए। इमरान खान साहब को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से वोट चाहिए और मुस्लिम लीग काफ से वोट चाहिए है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से। एमक्यूएम कहती है हमें पता ही नहीं है मशीन क्या है, कैसे चलती है, वोट कैसे आते हैं, काउंट कैसे होते हैं, सिस्टम इसका क्या है, हमें तो नहीं बताया। और काफ लीग वाले भी कहते हैं हमें तो पता ही कुछ नहीं है, मशीन कहाँ से आएगी और कैसे होगा। तो इत्तेहादियों को नहीं पता, इमरान खान साहब की दोनों इत्तेहादी जमातें जिनके थ्रू हुकूमत चल रही है उनको नहीं पता। तो अपोजिशन के साथ तो मामला आप देख सकते हैं क्या है। एक जानिब सिनेरियो ये है कि हुकूमत जाके तालिबान से मुज़ाकरात करके और सिस्टम को आगे बढ़ा रही है। कलदम टीटीपी जिसके ऊपर बहुत शोर हो गया है पूरे पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नैरेटिव बहुत ही एग्रेसिव है, रेफरेंडम करवाया जाए टीटीपी से मुज़ाकरात के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल बैकफुट पे आने को तैयार नहीं है। पूरे मुल्क के अंदर भी इसके ऊपर शोर शराबा हमने पिछले 24 घंटों के अंदर देखा है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो बातें हुई हैं, जो रिमार्क्स हुए हैं, और वजीर आजम को तलब कर लिया सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी पब्लिक स्कूल वाले साने वाले केस के अंदर 4 वीक का उन्हें टाइम दिया है। किस तरह पाकिस्तानी कौम के बच्चों को शहीद करने वाले, मैं वो लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं करना चाहता जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस्तेमाल हुए, उसके बाद तर्जकारों ने इस्तेमाल किए। बहुत दर्दनाक सूरत हाल देखी है और उन दोनों भी देखी है। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो नैरेटिव जो उनका था वो दोबारा दोहराया है अदालत के अंदर। तो प्रेशर इमरान खान के ऊपर बढ़ रहा है। प्रेशर को कम करने के लिए उनके साथी और बहुत सारे इदारे काम कर रहे हैं। लेकिन ये जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वाला मामला, इस पर एमक्यूएम ने आंखें दिखाई हैं और काफ लीग ने भी आंखें दिखाई हैं। आंखें दिखाने की वजूहत और भी हैं, लेकिन बहाना ये है। लेकिन बहाने के साथ साथ फैक्ट्स भी यही हैं कि मुसलसल दोनों पार्टियां कहती रही हैं कि भाई ये मशीनें क्या हैं, कैसे चलेगी, हमें बताया जाए, हमें इत्तेहादी हैं, हमें तो बताएं, अपोजिशन को बता नहीं रहे। तो एक जानिब सूरत हाल ये है कि हुकूमत उन लोगों से मुज़ाकरात कर रही है जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर 80,000 लोगों को शहीद किया, जवानों को शहीद किया, उनसे बात हो रही है। और उसमें अफगान हुकूमत जो तालिबान की हुकूमत है उसमें रोल प्ले कर रही है। और कुछ चीज़ें सामने आ गई हैं, कुछ और सामने आएंगी जिस पर एहतजाज हो रहा है। साथ ही मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में जो चीज़ें पास करवानी है उसमें इत्तेहादी साथ नहीं है। अब ज़रा ये कह रहे हैं कि फौरी तौर पर एमक्यूएम के साथ और काफ लीग के साथ 3 अहम वज़रा जो हैं वो बैठकर बात करेंगे और उन्हें तैयार करेंगे और अर्जेंटली उनको समझाया जाएगा कि क्या किया जाए। और जो मुश्तरका पार्लियामानी कमेटी का इजलास होना था वो मुलतवी कर दिया है, क्योंकि एमक्यूएम ने कहा कि हम नहीं आते, हमें नहीं पता। काफ लीग कहती है अगर एमक्यूएम को भी नहीं पता हमें भी नहीं पता, हम भी नहीं आते। तो इजलास मुलतवी हो गया। एक डेडलॉक टाइप का इन्वायरमेंट हुकूमत के अंदर क्रिएट हो गया। जाहिर है जब बैठ के बात करेंगे तो 3 लोग बैठ के बात करेंगे। उसमें असद उमर साहब हैं, परवेज़ खटक साहब हैं, बाबर अवान साहब हैं। तीनों अहम वज़रा हैं, बहुत करीब हैं इमरान खान साहब के। ये अब मनाने के लिए जस्तजू कर रहे हैं कि एमक्यूएम को मनाया जाए। ज़ाहिर है एमक्यूएम को इस तरह के माहौल के अंदर किस तरह पेचा लटकाना है और अपनी तगड़न किस तरह इस्तेमाल करनी है उसका बहुत तजर्बा है। और काफ लीग तो आपको मालूम है चौधरी साहिबान की जमात है, वो भी मौका जाने नहीं देती। अब बहुत सारी बातें इस बहाने होंगी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से, उनके मुतालबात सामने आएंगे, पुराने मुतालबात। ज़ाहिर एमक्यूएम पिछले दिनों बहुत ही सख्त एक नैरेटिव के साथ आई थी जिसके ऊपर काम हो रहा है, लेकिन वो चाहते हैं जल्दी ऐलान हो। अगर ये हुकूमत की इमरान खान की बात यहाँ मान ली और उन्होंने हमारी बातें नहीं मानी तो फिर टाइम निकल जाएगा, और फिर जब टाइम निकल जाएगा तो फिर अगले बार माहौल आएगा। तो अब जो मुतालबात हैं वो ये हैं कि जिस तरह मुकदमात वापस लिए गए हैं और टीएलपी के साथ, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ बर्ताव हुआ है, पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास हुआ है, उस खुसूसी इजलास के अंदर
ان کو کلعدم کا لفظ ان سے ہٹایا گیا، سیاسی دھارے کے اندر ان کو قومی سیاسی دھارے کے اندر شامل کیا گیا ہے، اسی طرح سے ایم کیو ایم کے ساتھ بھی کیا جائے تو وہ ان کے آفیسز کھولے جائیں، تو وہ سارے مطالبات ایک بار پھر ٹیبل پر، اور ٹائم لائن دیں اس کے اوپر کیا ہوگا۔ قاف لیگ کے اوپر بھی کچھ معاملات ہیں، کچھ نیب کے معاملات ہیں، کچھ اور چیزیں ہیں، ان کے ساتھ اعتماد کا اس طرح کا ماحول نہیں ہے، وہ بھی آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ بہانا چاہیے تھا، قاف لیگ کے اتنے مطالبات نہیں ہیں، لیکن بہرحال وہ اس پوائنٹ کے اوپر سامنے آ کے کھڑے ہو گئے۔ اب کیا اسد عمر سمجھا لیں گے، پرویز خٹک سمجھا لیں گے، بابر اعوان سمجھا لیں گے، ایک معاملہ یہ ہے۔ دوسرا ایک اور معاملہ بھی ہے کہ کیا حکومت کو اپوزیشن کے ساتھ اب 3-3.5 سال ہو گئے ہیں نہیں بیٹھنا چاہیے، خاص طور پہ اس ووٹنگ مشین والے معاملے پہ؟ اگر اعتماد میں نہیں بیٹھتے ہیں اور کسی طریقے سے بھی اتحادیوں کو منوا لیتے ہیں، جس کے چانسز ہے رات گئے یہ بات آ جائے گی یا ارلی مارننگ یہ بات آ جائے گی کہ ہاں جی حکومت کی اتحادی جماعتیں، قاف لیگ بھی مان گئی ہے، طے ہو گیا ہے، ایم کیو ایم بھی مان گئی ہے۔ مشکل ہے ویسے ایم کیو ایم کا ماننا، لیکن ان دا اینڈ یہی ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم مان جاتی ہے آنکھیں دکھانے کے بعد۔ لیکن اگر وہ رزلٹ لے کے اس دفعہ آنکھیں دکھا کے اور رزلٹ لیے بغیر مان جاتے ہیں تو پھر ان کے لیے ایک آگے بڑھنا بڑا مشکل ہوگا۔ مہنگائی کے معاملات ہیں، ان کے کارکنوں کے اوپر معاملات ہیں، یہاں کراچی کے اندر مسلسل بات ہو رہی ہے کہ اگر ٹی ایل پی کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو آپ تو اتحادی ہیں، آپ تو حکومت میں، تو آپ کیوں نہیں کروا پا رہے، اپنے لوگوں کو رہا نہیں کروا پا رہے، مقدمات سے جیلوں سے نہیں نکلوا پا رہے، اور یہ چیزیں ٹھیک نہیں کر پا رہے جس طرح سے انہوں نے دباؤ بڑھایا، تو کیا ایم کیو ایم کو بھی اسی طرح کا سڑکوں پہ آ کے دباؤ کرنا پڑے گا؟ یہ باتیں بہت کھل کر سامنے آ رہی ہیں، بہت ہی کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ اس سارے سینیریو میں ایم کیو ایم کے پاس تو ظاہر کم آپشنز ہیں، اگر یہ بال نکل گئی تو وہ کیا کریں گے؟ عمران خان صاحب کے پاس بھی دباؤ بڑھ رہا ہے کہ جب آپ کالعدم تحریک طالبان سے افغانستان حکومت کے تھرو سیز فائر کر رہے ہیں اور پھر مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں، اور اب مشترکہ کمیٹی بنے گی اور اس میں لوکل لوگ بھی شامل ہوں گے اور وہ کمیٹی بیٹھ کر ڈن کرے گی، بہت بڑے پیمانے پر اس کے اندر لوگوں کے تحفظات ہیں، لیکن بہرحال اگر اس طرف آگے بڑھ رہے ہیں تو کیوں نہیں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر بات کرتے؟ بہت ساری چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت صحیح ہیں، لوگ ان کی ان باتوں کے اوپر ہاں کہہ رہے ہیں عام، اگر جنرلی دیکھا جائے، خاص طور پہ اس والے معاملے پہ کہ تحریک ٹی ٹی پی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے والے معاملے پہ، تو پیپلز پارٹی تو بہت زخمی ہے، بلکہ اس میں شہید ہیں اور شہیدوں کی لائن ہے اس سارے دہشت گردی والے معاملے میں۔ اور پھر سب سے بڑھ کر آرمی پبلک اسکول پشاور کے میں جو بچے شہید ہوئے ان کے پیرنٹس، جو آج سپریم کورٹ نے کہا ہے جب تک وہ مطمئن نہ ہو وہ آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں، آپ کیسے آگے بڑھ رہے ہیں شہیدوں کے اس والے معاملے پہ؟ تو چیزیں بڑی گھمبیر ہیں، اور عمران خان صاحب اپنے ٹائم ٹیبل کے حساب سے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں جہاں پہ انہیں رکاوٹیں مسلسل آ رہی ہیں۔ اب اس سارے سینیریو کے اندر کہ ایم کیو ایم نے پھنسا دیا عمران خان کو، قاف لیگ نے پھنسا دیا ہے عمران خان کو، انتخابی اصلاحات والی چیزیں آگے نہیں بڑھ پائیں گی اگر ان کو مطمئن نہیں کیا، اور وہ اس وقت مطمئن ہوں گے اس بہانے کہ ہمیں مشین دکھاؤ، کام کیسے ہوگا، یہ ہوگا، وہ پریزنٹیشن، لیکن ساتھ ساتھ ان کے جو اپنے اپنے مطالبات ہیں ان کو ماننا، اس کے بعد پھر باہر آنا، اپوزیشن کے ساتھ اب ڈائیلاگ پہ آنا پڑے گا، اب حکومت کو اپوزیشن کے ساتھ ڈائیلاگ پہ آنا پڑے گا، اور پھر سپریم کورٹ کا بھی ڈنڈا آ گیا ہے، اور ایسا آیا ہے کہ صبح پہنچے، مطلب بریک لیا ہے سپریم کورٹ نے، عمران خان کو بلاؤ، اور عمران خان چیف جسٹس آف پاکستان نے کچھ دنوں پہلے سندھ میں بھی اسی طرح کے سینیریو کے اندر سماعت روک کر اور ٹائم دیا تھا کہ سی ایم حاضر ہوں، اور سی ایم پھر حاضر ہوئے تھے۔ اسی طریقے سے آج بھی ٹائم دیا اور پی ایم کو حاضر کرو، اور پی ایم حاضر ہو، انہوں نے جو بھی گفتگو کی، میرے خیال میں عمران خان نے بہت اچھی پازیٹیو باتیں کی کہ ہم نے کس طرح سے ڈیل کیا تھا، اور اس وقت دھماکہ ہوا، میں خود شامل تھا سارے چیزوں میں، لیکن اطمینان بخش صورتحال اس وقت ہوگی جب قوم کو بتایا جائے کہ مذاکرات کیا ہو رہے ہیں، اپوزیشن یہ بات کر رہی ہے، حکومت کے لوگ بھی یہ بات کر رہے ہیں، اتحادی بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ طالبان سے جو بات کر رہے ہیں وہ کہ کہیں سرنڈر تو نہیں کر رہے۔ آج چیف جسٹس صاحب کی صدارت میں جو اجلاس ہوا ہے سپریم کورٹ میں، اس میں یہ بات آئی ہے، قاضی امین، جسٹس قاضی امین صاحب نے بہت کھل کر کہا ہے، ان کی ریمارکس ہیں کہ کہیں سرنڈر تو نہیں کر رہے ہیں پاکستانی، 80,000 لوگوں کی جانیں دینے کے بعد ہم طالبان کے ہاتھوں سرنڈر تو نہیں کر رہے ہیں۔ پھر ایک اور بات سامنے آ رہی ہے جس کے اوپر انٹرنیشنل میڈیا بہت آواز اٹھا رہا ہے، اور پاکستان کے اندر بھی جو ایک طبقہ ہے وہ یہ بات کر رہا ہے کہ جب ہم نے ہرا ہی دیا اور ضرب عضب کے ذریعے اور رد الفساد کے ذریعے فوج نے زبردست پرفارمنس دی، قوم ساتھ کھڑی ہوئی، ساری جماعتیں ساتھ کھڑی ہوئی، نیشنل ایکشن پلان کے تحت
सब तालिबान की ऐसी की तैसी कर दी और फिर बाद में अफगानिस्तान के अंदर इंडिया का भी मुंह काला कर दिया, तो अब जिनको हरा दिया उनके साथ मुज़ाकरात किस बात के? उनको तो सजाएं देनी है, तो उनके साथ तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो ये नैरेटिव ज्यादा वजनी है इस पूरे सिनेरियो में। लेकिन ओवरऑल सिनेरियो के अंदर इससे वजनी नैरेटिव ये है, बयानिया ये है और मौक़िफ़ ये है कि अगर जिससे भी जंग हो रही है, माजी में हजारों मिसालें ऐसी हैं, आखिर मुज़ाकरात होते हैं, आखिर किसी एक पॉइंट पे आके चीज़ों को ठंडा कर दिया जाता है। तो वो क्या टाइम आ गया है चीज़ें ठंडी करने का? अगर तालिबान के साथ चीज़ें ठंडी करने का मामला है तो फिर इत्तेहादी एमक्यूएम के साथ इमरान खान को चीज़ें ठंडी करनी पड़ेंगी, काफ लीग के साथ करनी पड़ेंगी और फिर अपोजिशन में आके नून लीग के साथ भी करनी पड़ेंगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी करनी पड़ेगी। तो चीज़ें बड़ी गंभीर हैं, लेकिन पेचा ज़बरदस्त लड़ाया है एमक्यूएम ने, ऐसा फंसाया है कि काफ लीग भी साथ आके खड़ी हो गई कि भाई हम भी आपके साथ हैं। तो अब देखते हैं इमरान खान इससे कैसे निकलेंगे। और इनकी जो ये कमेटी है असद उमर साहब की, जिनकी बहुत सारी बातें सही साबित नहीं हुई, बाबर अवान साहब की, जो कायल कर लेते हैं लेकिन उस वक्त कायल कर लेते हैं बाद में एग्जीक्यूट नहीं होता, और हमारे परवेज़ खटक साहब की, ये किस हद तक होती है? मुझे लगता है कि ये सिनेरियो मान तो ले जाएंगे लेकिन टाइम बहुत कम है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो इत्तेहादियों की माननी पड़ेंगी इमरान खान को। देखते हैं कौन से ऐसे वादे हैं जो रात को एग्जीक्यूट हो जाएंगे और कल इजलास हो जाएगा। और अगर इजलास के अंदर ये साथ नहीं आए तो सारी मेहनत जो 23 साल की 22 साल की इमरान खान की है कि एक मुनसिफाना इंतखाबात हों, 70 की दिहाई के बाद से पाकिस्तान में कोई ऐसा इंतखाब नहीं हुआ जिसके ऊपर सबका एतमाद हो, वो वाला ख्वाब फिर चिकना शुरू हो जाएगा। तो फंस गए इमरान खान, देखते हैं कैसे निकलते हैं। क्योंकि अहमियत ख़त्म कर रहा हूँ, कल फिर हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।